जब कोई नई रूह इस दुनिया में आती है, माँ की गोद की गर्मी इसके लिए पहली नेमत होती है, जो इसे तमानियत बख्शती है। मैं नहीं जानती मेरा क्या कसूर था कि ये अनमोल गोद और इसकी ममता भरी तमानियत मेरे नसीब में कम अरसे के लिए लिखी गई थी। मैं 6 माह की थी कि वालदा इस दुनिया में मुझको बिलखता छोड़कर चली गईं। मुझे नन्ही सी जान का बिलखना किसी से देखा ना जाता था। पहले पड़ोसन ने मुझे गोद में लिया, मगर मेरा रोना बंद ना हुआ। शायद मेरे नन्हे से शऊर ने तभी से काम शुरू कर दिया था कि मैं माँ की खुशबू को पहचानती थी। रो रो कर मैंने पड़ोसन का बुरा हाल कर दिया। जब वो मुझे संभालने से आजिज हुई तो मेरे वालिद से कहा, भाई साहब आपकी लड़की बड़ी सियानी है, ये गोद पहचानती है, मुझसे दूध नहीं पीती, ये तो भूखी मर जाएगी। आप अपनी बहन या बच्ची की खाला को बुलवाएं। खाला अब्बू से कह चुकी थी कि बच्ची मुझे दे दो, लिहाजा वालिद मुझे इनके घर दे आए। उन्होंने ये तरकीब चली कि मेरी माँ के कपड़े पहन लिए और इनकी चादर ओढ़कर मुझे गोद में उठाया तो मैं चुप हो गई। खाला शन्नो को माँ समझकर बहल गई। 4 बरस शन्नो खाला ने परवरिश की। अब वालिद के जी में आई कि अपनी बेटी को ले आना चाहिए। जब वो मुझे लेने आए तो खाला रोने बैठ गईं। वो मुझसे बड़ी मोहब्बत करती थीं। वालिद से कहा, भैया जी तुम अकेले रहते हो, महरू को कैसे रखोगे? इसको मेरे पास ही रहने दो। जब इसकी नई माँ लाओगे तो ले जाना और रख लेना अपने पास। आपकी वालदा तो बहुत बूढ़ी हैं, इनको तो ठीक तरह से नजर भी नहीं आता, कैसे इस नन्ही सी जान की परवरिश कर पाएंगी? अब्बू फुफ्फी के पास गए। उन्होंने अब्बू की दूसरी शादी करा दी। कहा कि कब तक अकेले जान घुलाते रहोगे और कब तक तुम्हारी नगरी सुनी रहेगी। घर वाली आई तो घर का रूप बदल गया। मुद्दत बाद अब्बू के सूने मकान में फिर से बहार आ गई थी, मगर जिंदगी में फिर भी कुछ कमी थी। दरअसल ये बहार मेरे बगैर अधूरी थी। वालिद मुझको बहुत चाहते थे, मजीद मुझसे जुदा न रहना चाहते थे। उन्होंने खाला शन्नो से जाकर कहा, मुझे मेरी अमानत लुटा दो, इसकी माँ आ गई है। ये सुनकर खाला का दिल धक से रह गया, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत प्यार से पाला था। वो मेरे उदास हो जाने से भी घबरा रही थीं, क्योंकि मैं तो इन्हीं को माँ समझती थी। 4 बरस का भला मेरा ज़हन इस तब्दीली को कैसे बर्दाश्त कर सकता? अब एक नई औरत को माँ कहने लगूं। वालिद ने इनकी खिदमात का भी ख्याल ना रखा और एक रोज वो मुझे जबरदस्ती घर ले आए और इस नई औरत की गोद में देकर कहा, सुरैया अब ये तुम्हारी बेटी है, इसको माँ की कमी महसूस ना होने देना। मैं ना समझ थी। माँ बाप के दरमियान इन माहिदों से बेनियाज अब्बू के लायक खिलौनों से खेलने लगी। मगर खाला मेरे मसाइल से गाफिल नहीं। वह हर रोज सुबह अपने घर से आ जाती और रात तक रहती और मुझे सुलाकर जाती, ताकि अपने बाप के घर और नई माँ से मनहूस हो जाऊं। यकीनन सौतेली माँ ने मुझे बहुत प्यार दिया होगा, तभी तो मैं इनसे मनहूस हो गई। जब मैं 5 बरस की थी तो एक ऐसा वाकया हुआ जिसने मेरी जिंदगी का रुख ही बदल कर रख दिया। हमारे घर के सामने एक बेकरी थी। एक रोज माँ ने कहा, महरू जाकर बेकरी से बिस्किट ले आओ। उन्होंने मुझे पैसे दिए। मैं पहले भी कभी कभी इस दुकान से बिस्किट ले आया करती थी, मगर इस रोज शायद मेरी किस्मत का सितारा गर्दिश में था। नोट मुट्ठी में दबाए बेकरी गई तो दुकानदार अंदर से डबल रोटी की ट्रे उठाने गया हुआ था। तभी एक अजनबी वहां आ गया। इसने मेरे मुंह पर रुमाल रख दिया। इसके बाद खबर नहीं मेरे साथ क्या हुआ। यकीनन इसके पास गाड़ी होगी और इसके साथी भी हमरा होंगे, जो मुझे गाड़ी में डालकर वहां से उठा लाए थे। होश आया तो एक अजनबी घर में चारपाई पर पड़ी थी। इस घर में काफी सारे लोग मौजूद थे। इन लोगों को देखकर मुझे डर लगने लगा। इन्हीं में से एक बूढ़ी औरत मेरे पास आकर बैठ गई और मुझे प्यार करने लगी, मगर इसके प्यार ने और गमजदा कर दिया। मैं फूट फूट कर रोने लगी। मैंने रट लगा रखी थी कि मुझे घर ले चलो, मुझे अपने अब्बू और अम्मी के पास जाना है। इतने में वही आदमी आ गया जो मुझे उठाकर लाया था। वो मेरे पास आकर बैठ गया। इसके हाथ में कुछ चीजें थीं। वो मुझसे प्यार से बात करने लगा। कहने लगा, बेटी मत रो, ये खा लो। जब तुम खा लोगी तो मैं तुमको तुम्हारे माँ बाप के पास ले जाऊंगा। मुझे तो इस आदमी पर गुस्सा था। मैंने रोते रोते कहा, मैं तुम्हारी चीजें नहीं खाऊंगी, मेरे पास अपने बिस्किट हैं। तब इसने मुझे डांटा, बहुत होशियार बनती हो, कब तक खाओगी नहीं अपने ये 2 बिस्कुट? 2 दिन कैसे गुजरा क्या बताऊं।
اس کا ایک ایک پل یاد ہے جو آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ وہاں ایک عورت کافی خوش شکل تھی۔ اس نے مجھے بہت پیار کیا، گلے سے لگایا۔ اس کا چہرہ مہربان تھا تو میں اس کے بازوؤں میں چھپی رہی۔ اس کے ہاتھ سے کچھ کھایا پیا۔ اس نے مجھے سلا دیا۔ شاید وہ مجھے کھانے میں کچھ کھلاتے تھے تاکہ میں دیر تک سوتی رہوں، اپنا ماضی بھول جاؤں، حتیٰ کہ اپنا گھر، اپنے گھر والوں کے نام، اپنا شہر اور گلی محلہ بھی۔ دن گزرتے گئے۔ یہاں زیادہ تر عورتیں تھیں جو نہ مجھے جھڑکتی تھیں نہ سختی کرتی تھیں، پیار سے بات کرتی تھیں، میرا ہر طرح سے خیال رکھتی۔ ایک مجھے پڑھنا لکھنا سکھاتی اور دوسرا سپارہ پڑھاتی۔ ایک استاد صاحب آتے، وہ میری تعلیم و تربیت پر پوری توجہ دے رہے تھے۔ وہی مجھے رقص اور گانا بھی سکھاتے۔ مجھے کچھ خبر نہ تھی کہ کس لیے اور کیوں وہ سب مجھ پر محنت کر رہے تھے، لیکن اب میں سمجھ چکی ہوں کہ وہ ایک ایسا پودا بو رہے تھے جس کو درخت بنانا تھا، جس کا ان کو پھل کھانا تھا۔ میں صرف 6 ماہ وہاں رہی۔ ایک روز ایک شخص میرے لیے راستہ بن گیا۔ یہ کوڑا اٹھانے والا جمع دار تھا۔ اس نے ایک روز دروازے پر مجھے روتا دیکھا تو پوچھا، تم کس کی بیٹی ہو؟ کیا نور بائی کی بیٹی ہو؟ میں نے کہا نہیں، یہ میری ماں نہیں۔ یہ لوگ میرے کچھ نہیں لگتے۔ انہوں نے میرا نام مہک رکھا ہے، مگر میرا نام مہک نہیں، میرا نام تو مہربانو ہے۔ یہ مجھے میری گلی سے اٹھا کر دوسرے شہر لے آئی ہیں۔ اس شہر میں میرا گھر نہیں، میرا گھر کسی اور جگہ ہے۔ وہاں میرے امی ابو رہتے ہیں۔ میرے ابو کا نام قادر بخش ہے، مگر مجھے گھر کا پتہ معلوم نہیں۔ پتہ میری ماں نے مجھے سکھایا ہی نہیں۔ یہ کہہ کر میں رونے لگی تو اس نے کہا، آؤ میری گاڑی میں بیٹھ جاؤ، جلدی کرو، کوئی دیکھ نہ لے، میں تم کو تمہارے گھر پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ میں جلدی سے اس کوڑے والے کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ وہ گاڑی بڑی تھی، میں سیٹ پر بیٹھ کر بھی کھڑکی سے نظر نہیں آتی تھی۔ گاڑی میں بآسانی چھپ گئی۔ وہ جلدی سے اس کوڑے کرکٹ جیسی گندی جگہ سے نکل گیا۔ وہ مجھے لے کر اپنی کمیٹی کے آفیسر کے پاس گیا۔ اس کے اور اس کی بیگم کے حوالے کیا۔ وہ لوگ اچھے تھے۔ انہوں نے کافی کوشش کی کہ مجھے اپنے شہر کا نام یاد آ جائے یا میں کم از کم محلہ ہی بتا سکوں، مگر میں اپنے باپ کے نام کے سوا اور کچھ نہیں جانتی تھی، اور ماں کا نام شنو بتاتی تھی جو میری خالہ کا نام تھا۔ کچھ دن تک تو ان کے گھر رہی۔ ان کے کافی بچے تھے، انہیں میری ضرورت نہیں تھی۔ معلوم نہیں انہوں نے مجھ کو میرے والدین تک پہنچانے کی پرخلوص کتنی کوشش کی تھی۔ انہوں نے اخبارات میں میری گمشدگی کے بارے میں کوئی اشتہار دیا تھا یا نہیں۔ بہرحال ایک دن انہوں نے مجھے اپنے عزیزوں کے سپرد کر دیا۔ یہ ایک ایسا جوڑا تھا جن کی کوئی بھی اولاد نہیں تھی، انہیں اولاد کی ضرورت تھی۔ نئے گھر آ کر قدرے سکون ملا۔ یہ دونوں میاں بیوی مجھے چاہنے لگے، میرا بہت خیال رکھتے تھے۔ بیوی تو مجھ سے بے حد پیار کرتی تھی۔ وہ بھول کر بھی میرے سامنے میرے گھر والوں کا ذکر نہ کرتی، چاہتی تھی کہ میں کلی طور پر اپنے ماضی کو بھلا دوں اور انہی کی ہو کر رہوں۔ اب سوچتی ہوں کہ اگر ان کو کسی طور پر میرے والدین کا پتہ چل جاتا تو بھی یہ مجھے میرے بارے میں کچھ نہ بتاتے، کیونکہ میں ان کی ضرورت تھی، انہیں اولاد چاہیے تھی، اور 5 برس کی ایک پلی پلائی لاوارث بچی ان کو مل گئی تھی۔ کچھ دن میرا بہت لاڈ پیار ہوا، پھر ممی نے اسکول داخل کرایا۔ اب میں روز اسکول جاتی تھی۔ ان کا ڈرائیور مجھے اسکول کے گیٹ پر اتار دیتا تھا۔ چھٹی کے وقت ممی خود لینے آتی تھیں۔ وہ مجھے چھوٹی چھوٹی باتیں سناتی تھیں۔ کہتی، جب تم پیدا ہوئی تھیں میں نے پہلے دن تم کو گلابی رنگ کی فراق پہنائی تھی جو میں نے خود اپنے ہاتھوں سے سی تھی۔ وہ اب تک میرے پاس محفوظ ہے، اور جب تم گھٹنوں پر چلتی تھی تو ایک دفعہ پھسل گئی تھی، میں نے یوں دھوڑ کر تم کو اٹھایا تھا، چوٹ نہیں لگنے دی تھی۔ مجھے یہ ذہن نشین کرانے کی کوشش کرتی تھیں کہ میں نے انہی کی کوکھ سے جنم لیا ہے۔ وہ چاہتی تھیں کہ میں ان کی بتائی ہوئی باتیں یاد رکھوں اور سب کچھ بھول جاؤں، اپنا ماضی، خالہ شنو جنہوں نے مجھے ماں بن کر پالا تھا، اور اپنے ابو کو جو ایک پل کے لیے بھی مجھ سے جدا نہیں ہونا چاہتے تھے اور جن کا نام قادر بخش تھا۔ اب جن کے گھر میں آ گئی تھی، میرے نئے والد کا نام ارکمان تھا۔ یہی نام ماں بچ کو بار بار ہٹایا جاتا، یہی نام میرے اسکول کے سرٹیفکیٹ پر لکھوایا گیا۔ آپ سوچ نہیں سکتے ایک کھوئی ہوئی بچی کا یہ المیہ ہوتا ہے جب اس کے حقیقی والد کا نام بھی اس کو یاد ہو اور باپ کی صورت بھی ذہن پر نقش ہو، مگر وہ اس کی جگہ کسی دوسرے کا نام اپنے نام کے ساتھ لکھنے پر مجبور ہو، کسی اور کو اپنا باپ سمجھنے پر مجبور ہو۔ مجھ کو خالہ شنو اور اپنے ابو اب بھی بہت یاد آتے تھے۔ میں نے پرائمری کی تعلیم حاصل کر لی تو مڈل اسکول چلی گئی۔
नए स्कूल में भी तमाम वक्त क्लास में खामोश बैठी रहती। जब मेरी क्लास टीचर अपना पीरियड लेने आई तो मुझे बगौर देखती। महसूस करती कि मैं खुश नहीं हूँ। उन्होंने बारहा सवाल किया, ज़ारा, तुम इतनी खामोश क्यों रहती हो? मैं कोई जवाब ना देती और नजरें नीचे झुका लेती। जब 8वीं के इम्तिहान करीब थे, एक रोज टेस्ट के बाद मिस आसिया ने मुझे रोक लिया और लड़कियों को जाने दिया। मैं डर गई कि शायद मुझसे कोई गलती हो गई है। उन्होंने अकेले में फिर वही सवाल किया, ज़ारा, तुम इतनी खामोश क्यों रहती हो? अगर कोई मसला है तो मुझे बताओ, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। इस सवाल का मेरे पास कोई जवाब नहीं था। जहां मैं अब रहती थी, तकदीर ने मुझे पहुंचा दिया था और यहाँ मुझको कोई तकलीफ भी नहीं थी। एक याद माजी के सवा और मेरा हाफजा तो सिर्फ वही छीन सकता था जिसने दिया था। जब मेरी टीचर ने बहुत इसरार किया तो मुझे बताना ही पड़ा। आंखों से आंसुओं की बारिश एक मिनट के लिए भी ना थम रही थी। उन्होंने कुर्सी से उठकर मेरे आंसू साफ किए, मुझे गले से लगाया, तसल्ली दी। इस दिन से वो मेरे साथ बहुत शफकत और मोहब्बत से पेश आने लगी। मेरा जी थोड़ा सा बहल गया। लड़कियों के साथ बोलने लगी। जब मौका मिलता वो समझाती कि हर हाल में खुदा का शुक्र अदा किया करो और खुश रहा करो। इनकी बातों का मुझ पर बहुत असर होता था। मैंने मैट्रिक और फिर एफए पास कर लिया। मम्मी की एक कज़न थी, इनकी बेटी मलिहा अक्सर हमारे घर आती। वो मेरी दोस्त बन गई। घर में बोर होती थी। मलिहा एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करती थी। इसने मुझसे कहा, तुम भी जॉब कर लो, मैं अपने बॉस से कहकर तुमको जॉब दिलवा दूंगी। पापा चाहते थे कि मैं ग्रेजुएशन करूं, मगर मैंने मलिहा की बातों में आकर जॉब कर ली। पहले दिन मैनेजर साहब को देखा, इसकी सूरत दिल में उतर गई। उन्होंने मुझे 3 माह के आजमाइशी वक्फे के लिए मौका दे दिया। खुदा जाने इस मैनेजर में क्या बात थी कि मैं विंडो के शीशे से इसका चेहरा ही देखती रहती, जबकि वो मेरी जाने बिल्कुल तवज्जो ना करता। मगर मैं एक अजब सी कशिश आमिर साहब में महसूस करती थी। एक दिन मैं बहाने से इसके कमरे में गई। इसने पूछा, मिस ज़ारा, क्या बात है? मैंने कहा, सर, मुझे एक दिन की छुट्टी चाहिए। इसने बगैर दूसरे कोई सवाल किए कहा, ठीक है, जाओ। सोचा था कुछ बात करेगा, क्यों छुट्टी चाहिए, लेकिन मेरी उम्मीदों पर पानी फिर गया। 6 माह इसी तरह गुजर गए। ईद आ गई। जी चाहा कि ईद पर इनको अपने घर बुलाऊं, मगर कैसे? हिम्मत करके इनके पास पहुंची, कहा, सर, मेरे मम्मी डैडी आपसे मिलना चाहते हैं। ईद पर आपको घर आने की दावत दी है। इस पर इसने कहा, मैं ज़रूर आपके घर आता, मगर मजबूरी ये है कि मेरी वालदा ने अपनी मरहुमा बहन की बच्ची पाई थी। जब वो 4 साल की थी तो ईद से 2 दिन पहले खो गई, जिसका मेरी वालदा को बहुत सदमा हुआ। यही वजह है कि हम ईद पर ज़रूर वालदा के पास होते हैं। हम इस मौका पर इनको तनहा नहीं छोड़ते, वरना वो सदमा लेती हैं। हम 2 भाई हैं और हमारी कोई बहन नहीं। वही एक बहन थी जो खो गई। एक ताजियाना सा मुझे लगा, चौंक गई। जल्दी से पूछा, सर, क्या नाम है आपकी बहन का जो खो गई थी? इसका नाम मेहरबानो था, इसने कहा, और इसके वालिद का नाम कादर बख्श था। मैंने जुमले को मजीद आगे बढ़ाया, मैं वही बदनसीब हूँ जिसका नाम बदलकर उन्होंने ज़ारा रख दिया है। तकदीर ने जिससे इसका घर माँ बाप छीन लिए और नए वालदैन दे दिए। क्या बताऊं इस वक्त आमर की क्या हालत थी। खुशी से इसकी आवाज़ ना निकलती थी। इसने अपनी माँ को फ़ोन किया, माँ, आपकी खोई हुई बेटी मिल गई है, वो मेरे सामने है। अब ईद पर जब मुल्तान से आऊँगा तो यही कीमती तोहफा आपके लिए लाऊंगा। खाला शन्नो कब इंतज़ार करने वाली थीं। बोली, मैं भी जाकर कादर भाई को खबर करती हूँ। हम ईद तक क्यों इंतज़ार करें? मैं, तुम्हारे अब्बा और खालू अभी आ रहे हैं खुद मुल्तान। हम इसके मौजूदा वालदैन के पास जाएंगे और अपनी महरू को इनसे ले आएंगे। अगले रोज अब्बू, खाला और इनके शोहर मुल्तान आ गए और मम्मी पापा के पास पहुंचे। इनको तमाम वाकया सुनाया। वो उदास हो गए। मुझको किसी सूरत इनके हवाले करने पर रजामंद ना थे। तभी मेरे वालिद ने इनको समझाया कि महरू आपकी बेटी सही, लेकिन बेटी पराया धन होता है। किसी दिन तो इसे ब्याहना होता है, तो महरू को आमर से क्यों ना ब्याह दें, तो ये आपकी भी बेटी रहे और हमारी भी। ये बात पापा ने मान ली और मैं इनके घर से ना गई। अलबत्ता शादी की तारीख ईद के बाद रख दी गई। मम्मी पापा ने मेरी शादी धूमधाम से की। इनके घर से रुखसत होकर मैं शन्नो खाला की बहू बनकर इनके घर आ गई। यूं खुदा की मेहरबानी से मुद्दत बाद अपनों से आन मिली।
اس گھر لوٹ آئی جہاں میں نے ابتدائی سانس لیے تھے، جہاں مجھے ایک نئی زندگی ملی تھی، جہاں مجھ کو ماں کی گود کی طمانیت ملی تھی۔ وہ گھر جو پہلے بھی میرا تھا اور اب بھی میرا ہوا۔ خدا نے دوبارہ مجھے وہاں پہنچا دیا جو میری منزل تھی۔ یہ بھی ایک کرشمہ تھا۔ خدا کی اس سے بڑی رحمت کیا ہو سکتی ہے کہ پہلے اس نے ایک لاوارث بچی کو ایک گندی اور گلیس دلدل میں گرنے سے بچایا اور پھر ایک شریف گھرانے تک پہنچایا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ انسان کو خدا کی ذات سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جنہوں نے بری نیت سے اغوا کیا، اللہ نے ان لوگوں کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ ایک نیک دل جمعدار کے دل میں رحم ڈال کر، جس کے توسط سے میں ایک شریف اور معزز گھرانے میں پہنچی۔ ان لوگوں نے مجھے نہ صرف ماں باپ کا پیار دیا، بلکہ پڑھایا لکھایا اور ملازمت کرنے کی اجازت بھی دی کہ جہاں میرا خالہ زاد عامر ملا اور پھر میں اپنوں میں آ گئی۔ آج میرا میکا میرا سسرال ہے، اور جب مجھے اپنے میکے کی کمی محسوس ہوتی ہے تو اپنے محسن پاپا ارغمان کے گھر چلی جاتی ہوں، جن کی بیگم کو ممی کہتی ہوں۔ وہ اب بھی مجھے ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دیتی ہیں۔ کچھ دن نہ جاؤں تو وہ مجھے فون کرتی ہیں، اپنا ڈرائیور اور گاڑی بھجوا دیتی ہیں اور میرا انتظار کرتی ہیں۔ آج جب میرے بچے ان کو نانی اور ان کے شوہر یعنی پاپا کو نانا کہہ کر بلاتے ہیں تو ان کے چہروں پر ہزاروں گلاب کھل جاتے ہیں۔ میں نہیں جانتی کہ یہ رشتے کتنے پیارے ہوتے ہیں۔ دعا کرتی ہوں کہ خدا ان لوگوں کو سلامت رکھے جن کی بدولت میں ایسے پیارے اور میٹھے رشتوں سے آشنا ہوئی۔ تو ناظرین، کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا کہ آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی۔ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا۔ شکریہ۔